waved off an Israeli plan to attack Iranian nuclear facilities. I wouldn't say waved off. I'm not in a rush to do it because I think that Iran has a chance to have a great country and to live happily without death, and I'd like to see that. That's my first option. There's a second option. I think it would be very bad for Iran, and I think Iran is wanting to talk. I don't want to do anything that's going to hurt anybody. I really don't, but Iran can't have a nuclear weapon. It's, pretty simple. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़ेब खानज़ादा। डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने के बाद इस वक्त सारी दुनिया की नज़रें उनकी पॉलिसियों पर हैं। तिजारती मामलात से लेकर फ़लस्तीन, यमन में हौसियों और ईरान से मुतालिक सदर ट्रंप मुसलसल दावे और ऐलानात कर रहे हैं। और इस सब के दौरान सऊदी अरब के वज़ीर दिफा प्रिंस खालिद बिन सलमान ने ईरान का गैर मामूली दौरा किया और उन्होंने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई और आर्मी चीफ से मुलाकात की है। ईरानी मीडिया के मुताबिक सऊदी वज़ीर दिफा ने आयतुल्लाह खामनाई को सऊदी बादशाह शाह सलमान का पैगाम पहुंचाया है। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में हुई है कि जब कल ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात का अगला दौर होने जा रहा है। दोनों ममालिक के आला हुकाम के दरमियान गुज़िश्ता हफ्ते को ओमान में होने वाली मुलाकात में मज़बूत पेशरफ्त के बाद अब कल मुज़ाकरात का दूसरा दौर होगा, मगर अमरीकी सदर ट्रंप मुआहदा ना होने की सूरत में संगीन नताइज की धमकियां देते रहे हैं और ईरान भी उन्हें जवाब देता रहा है। और अब यह खबर भी सामने आई कि अमरीका ने मार्च में कम से कम 6 B-2 बॉम्बर तैयारे बहरे हिंद के जजीरे डिएगो गार्सिया मुंतकिल कर दिए थे, जो मुमकिन तौर पर ईरान पर हमले के लिए मुंतकिल किए गए थे। मगर अब उसके बाद यह खबर सामने आ रही है कि अपनी इंतज़ामिया के अराकीन के इख्तलाफात के बाद सदर ट्रंप ने हाल ही में इसराइल की जानिब से पेश करदा ईरान पर मुमकिन हमलों का मंसूबा रोक दिया है। इस हवाले से न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया के अहदेदारों और इन मुज़ाकरात से वाकिफ़ अफराद का कहना है कि इसराइल ने आइंदा महीने ईरान के जौहरी तंसीबात पर हमले का मंसूबा बनाया था, लेकिन सदर ट्रंप ने हालिया हफ्तों में इस मंसूबे को रोक दिया ताकि ईरान के साथ एक ऐसा मुआहदा किया जा सके जो उसके जौहरी प्रोग्राम को महदूद करे। रिपोर्ट में मज़ीद लिखा है कि सदर ट्रंप ने यह फैसला कई माह तक जारी रहने वाली अंदरूनी बहस के बाद किया है, जिसमें यह तय किया जा रहा था कि आया ईरान के खिलाफ सिफारतकारी को तरजीह दी जाए या ईरान के जौहरी हथियार बनाने की सलाहियत को पीछे धकेलने के लिए इसराइल की हिमायत की जाए, ख़ास तौर पर एक ऐसे वक्त में कि जब ईरान फौजी और मुआशी तौर पर कमज़ोर हो चुका है। इस बहस ने अमरीकी काबीना के माजी में जारहाना पॉलिसियों के हामी अराकीन और ईरान पर हमले से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात रखने वाले मुशीरों के दरमियान इख्तिलाफ़ात को वाज़ेह कर दिया है, जिसके बाद फ़िलहाल इस मामले पर एक अबूरी इत्तफ़ाक़ राय सामने आ गया है, जिसमें ईरान की जानिब से मुज़ाकरात पर आमादगी के इशारे के बाद फ़ौजी कार्रवाई से गुरेज करने को तरजीह दी गई है। इसराइली हुक्काम ने हालिया दिनों में मई में ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमले के मंसूबे तैयार किए थे और वो उन पर अमल दरामद के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार थे और वो बाज़ मौक़े पर अमरीका की मंजूरी के बारे में भी पुरुमीद थे। मंसूबों से बाखबर ऑफिशियल्स के मुताबिक इन मंसूबों का मकसद ईरान की जौहरी हथियार तैयार करने की सलाहियत को कम से कम 1 साल या इससे ज़्यादा अरसे के लिए पीछे धकेलना था और इन तमाम मंसूबों में अमरीकी मुआवनत निहायत ज़रूरी थी, जिसका मतलब ये है कि अमरीका खुद भी इस हमले का एक मरकज़ी फ़रीक बनता। लेकिन फ़िलहाल सदर ट्रंप ने फ़ौजी कार्रवाई के बजाय सिफारतकारी को तरजीह दी है। इस महीने के आगाज़ में जब इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमेरिका का दौरा किया तो उस दौरान सदर ट्रंप ने इसराइल को आगाह कर दिया था कि अमेरिका किसी भी मुमकिन हमले की हिमायत नहीं करेगा। और फिर नेतन्याहू के साथ ओवल ऑफिस में मुलाकात के दौरान ट्रंप ने ऐलान कर दिया कि अमेरिका ईरान के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ कर रहा है। इस मुलाकात के बाद नेतन्याहू की जानिब से इब्रानी ज़बान में जारी एक बयान में कहा गया कि ईरान के साथ कोई भी मुआहदा उसी सूरत में कारगर होगा जब उसमें शामिल फ़रीक़ैन को यह इख्तियार हासिल हो कि वो ईरान के अंदर जाकर तंसीबात को तबाह करें, तमाम साजो सामान को ख़त्म करें और ये सारा अमल अमरीकी निगरानी के तहत हो। इसराइली हुकाम को मुतादिद वजूहात की बिना पर तवक्को थी कि सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ जारहाना मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। जैसे 2020 में अपने पहले दौरे सदारत के दौरान ट्रंप ने ईरान के सबसे एलीट फौजी यूनिट अल-कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी को कत्ल करने का हुक्म दिया था। इसी तरह अमरीकी महकमा इंसाफ के दावे के मुताबिक ईरान ने गुज़िश्ता साल की सदारती इंतखाबी मुहिम के दौरान सदर ट्रंप को कत्ल करने के लिए किराए के कातिलों की खिदमत हासिल करने की कोशिश भी की थी। लेकिन ट्रंप इंतज़ामिया के अंदर बाज़ हुक्काम इसराइली मंसूबे के हवाले से शुकूक व शुबहात का शिकार थे। ईरान पर हमले के इसराइली मंसूबों पर होने वाली मुतअद्दिद नशिस्तों में से एक नशिस्त जो इस माह हुई थी, उस नशिस्त में अमेरिका की नेशनल इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गैबर्ड ने एक नई इंटेलिजेंस रिपोर्ट पेश की, जिसमें खबरदार किया गया कि अमेरिकी हथियारों की तैनाती मुमकिन तौर पर ईरान के साथ एक वसीतर जंग को जन्म दे सकती है, जो अमेरिका नहीं चाहता। इस इजलास में मुतअद्दिद आला हुक्काम ने तुलसी गैबर्ड के खदशात की तायीद की थी और नायब सदर JD वेंस समेत व्हाइट हाउस की चीफ ऑफ स्टाफ सूजी वाइल्स और वजीर दिफा
پیٹ ہیگسیٹ نے ممکنہ اسرائیلی حملے سے متعلق شکوک و شبہات کا اظہار کیا تھا، حتیٰ کہ ایران سے متعلق ہمیشہ سخت گیر موقف کے لیے پہچانے جانے والے مشیر قومی سلامتی مائک والٹز نے بھی کہا کہ امریکی مدد کے بغیر اسرائیل کے منصوبے کا کامیاب ہونا مشکل نظر آتا ہے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ کی ٹیم کے اندر اب بھی اس بات پر شدید اختلافات موجود ہیں کہ ایران کے ساتھ کیسا معاہدہ قابل قبول ہو سکتا ہے، اور ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے اب تک متضاد اشارے سامنے آئے ہیں کہ وہ کس نوعیت کا معاہدہ چاہتے ہیں، اور اگر ایران اس پر رضامند نہ ہو تو اسے کن نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک اہم نشست کے دوران نائب صدر جے ڈی وینس نے دیگر افراد کی حمایت سے یہ موقف اختیار کیا کہ صدر ٹرمپ کے پاس ایران کے ساتھ ایک سفارتی معاہدے کا منفرد موقع موجود ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کے حکام کے مطابق جے ڈی وینس نے کہا کہ اگر مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں تو پھر صدر ٹرمپ اسرائیلی حملے کی حمایت کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اس ماہ کے آغاز میں اسرائیل کے ایک دورے کے دوران امریکہ کی سینٹرل کمانڈ کے سربراہ جنرل مائک کوریلا نے اسرائیلی حکام کو آگاہ کیا کہ وائٹ ہاؤس ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کے منصوبے کو مؤخر کرنا چاہتا ہے۔ پھر 3 اپریل کو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے صدر ٹرمپ کو فون کیا، اور اسرائیلی حکام کے مطابق صدر ٹرمپ نے نیتن یاہو سے کہا کہ وہ فون پر ایران سے متعلق منصوبوں پر بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن پھر ٹرمپ نے نیتن یاہو کو وائٹ ہاؤس آنے کی دعوت دے دی۔ 7 اپریل کو نیتن یاہو واشنگٹن پہنچ گئے۔ اگرچہ اس دورے کو بظاہر ٹرمپ کی جانب سے عائد کردہ ٹیرس پر بات چیت کا موقع قرار دیا گیا، لیکن اسرائیلیوں کے لیے ایران پر ممکنہ حملوں کا منصوبہ ہی اصل موضوع تھا۔ مگر اسی دوران جب نیتن یاہو وائٹ ہاؤس میں ہی موجود تھے تو صدر ٹرمپ نے عوامی سطح پر ایران کے ساتھ مذاکرات کے آغاز کا اعلان کر دیا، اور ٹرمپ اور نیتن یاہو کی ملاقاتوں سے باخبر حکام کے مطابق اکثر نجی ملاقاتوں میں ٹرمپ نے نیتن یاہو پر یہ واضح کر دیا کہ جب تک ایران کے ساتھ بات چیت جاری ہے امریکہ مئی میں اسرائیلی حملے کی حمایت نہیں کرے گا۔ تاہم اس کے بعد بھی صدر ٹرمپ نے اشارہ دیا کہ ایران کے خلاف اسرائیلی فوجی کارروائی اب بھی ایک ممکنہ آپشن ہے، اور ٹرمپ نے کہا کہ اگر فوجی کارروائی کی ضرورت پڑی تو ہم کریں گے، اور ظاہر ہے اسرائیل اس کی قیادت کرے گا۔ نیتن یاہو کے دورے کے بعد صدر ٹرمپ نے CIA کے ڈائریکٹر جان ریڈ کلف کو اسرائیل بھیجنے کا فیصلہ کیا، اور 9 اپریل کو جان ریڈ کلف نے نیتن یاہو اور موساد کے سربراہ ڈیوڈ بارنیا سے ملاقات کی، جس میں ایران سے نمٹنے کے مختلف آپشنز پر گفتگو کی گئی۔ اس ملاقات سے باخبر ایک ذریعے کے مطابق ایران سے نمٹنے کے لیے مذاکرات اور فوجی حملوں کے علاوہ دیگر متبادل بھی زیر بحث آئے، جن میں امریکی حمایت سے اسرائیل کی خفیہ کارروائیاں اور زیادہ سخت معاشی پابندیاں نافذ کرنے کا لائحہ عمل شامل تھا۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ اسرائیل نے مئی میں ایران پر حملے کے لیے مختلف آپشنز پر غور کیا تھا، جن پر اس نے امریکی حکام کے ساتھ تبادلہ خیال بھی کیا تھا، اور ابتدا میں نیتن یاہو نے ایک جامع منصوبہ پیش کیا جس میں فضائی حملے اور کمانڈو ریڈز شامل تھے، اور یہ منصوبہ گزشتہ ستمبر میں شام میں کیے گئے ایک آپریشن سے ممکنہ طور پر کہیں زیادہ وسیع اور خطرناک ہوتا۔ شام میں ہونے والے آپریشن میں اسرائیلی افواج نے ہیلی کاپٹروں کے ذریعے حزب اللہ کے زیر استعمال ایک زیر زمین بنکر کو تباہ کر دیا تھا، اور اس آپریشن میں فضائی حملوں سے چوکیوں اور فضائی دفاعی نظام ختم کیا گیا۔ پھر دھماکہ خیز مواد اور ہلکے ہتھیاروں سے لیس کمانڈوز نے رسیوں کے ذریعے تنصیبات کے اندر داخل ہو کر اہم آلات تباہ کر دیے تھے، لیکن اس منصوبے سے متعلق امریکی حکام کو خدشہ تھا کہ ایران کی تمام جوہری تنصیبات کو صرف کمانڈو آپریشن سے مکمل طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا ہے، جو ایران بھر میں مختلف مقامات پر پھیلی ہوئی ہیں۔ منصوبے کے تحت اسرائیلی حکام چاہتے تھے کہ امریکی لڑاکا طیارے فضائی حملے کریں تاکہ زمینی ٹیموں کو تحفظ مل سکے۔ تاہم امریکی تعاون کی صورت میں بھی اسرائیلی فوجی کمانڈروں نے واضح کیا تھا کہ ایسے آپریشن کی تیاری میں کئی مہینے لگ جائیں گے، اور وقت ایک مسئلہ تھا کیونکہ جنرل کوریلا کی کمان کا دورانیہ چند مہینوں میں مکمل ہونے والا تھا، جس کی وجہ سے اسرائیلی اور امریکی حکام چاہتے تھے کہ کوئی ایسا منصوبہ بنایا جائے جو جنرل کوریلا کی قیادت میں ہی مکمل ہو سکے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بھی تیزی سے آگے بڑھنا چاہتے تھے، اور جب کمانڈو آپریشن کا منصوبہ ترک کر دیا گیا تو اسرائیلی اور امریکی حکام نے ایک بھرپور بمباری مہم پر بات چیت شروع کر دی، جو مئی کے آغاز میں شروع ہونے کے بعد 1 ہفتے سے زائد عرصے جاری رہتی۔ اسرائیل گزشتہ سال ایک حملے میں ایران کے روسی ساختہ S-300 ایئر ڈیفنس سسٹم کو پہلے ہی تباہ کر چکا تھا۔ نئے بمباری منصوبے میں سب سے پہلے باقی بچ جانے والے ڈیفنس سسٹمز کو نشانہ بنانا ضروری تھا تاکہ اسرائیلی لڑاکا طیارے ایران کی جوہری تنصیبات تک بآسانی رسائی حاصل کر سکیں، لیکن اسرائیل کی جانب سے ایسی کسی بھی جوہری تنصیب پر حملہ یقینی طور پر ایران کی جانب سے میزائلوں کی جوابی بارش کو دعوت دیتا، جسے امریکی مدد کے بغیر روکنا ناممکن ہوتا، اور ایرانی صدر، مسلح افواج کے سربراہ اور وزیر خارجہ سمیت کچھ اعلیٰ ایرانی حکام پہلے ہی یہ واضح کر چکے ہیں کہ اگر ایران پر اسرائیل یا امریکہ کی طرف سے حملہ کیا گیا تو ایران بھرپور جوابی کارروائی کرے گا۔ اس ساری صورتحال میں جہاں صدر ٹرمپ نے سفارتکاری کو ترجیح دیتے ہوئے فی الحال ایران پر حملے کے ممکنہ اسرائیلی منصوبوں کو روک دیا ہے، وہیں مارچ میں امریکہ نے کم از کم 6 B-2 بومبر طیارے بحر ہند کے جزیرے ڈیگو گارسیا منتقل کر دیے تھے، جس کے متعلق دفاعی تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ یہ امریکہ کی طرف سے ایران کے لیے ایک پیغام ہے۔ واضح رہے کہ امریکی فضائیہ کے پاس صرف
20 B-2 बॉम्बर तैयारे मौजूद हैं, जिसकी वजह से इन तैयारों को इंतहाई एहतियात के साथ इस्तेमाल किया जाता है। और उनके बारे में माहिरीन का कहना है कि ये तैयारे भारी अमरीकी हथियारों समेत जौहरी हथियार ले जाने की सलाहियत रखते हैं और ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस होते हैं। ऐसे में अगर ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई जौहरी मुआहिदा तय नहीं पाता तो किसी भी मुमकिन अमरीकी हमले में इन तैयारों का इस्तेमाल मुमकिन है। लेकिन क्या फौजी कार्रवाई से ईरान का जौहरी प्रोग्राम ख़त्म हो सकता है? अगर ऐसा है तो इसराइल और अमेरिका पहले ये कार्रवाई क्यों नहीं कर सके हैं? इस हवाले से रॉयटर्स की एक तफसीली रिपोर्ट सामने आई है, जिसके मुताबिक हाल ही में अमेरिका की जानिब से ईरानी हुदूद के करीब तैनात किए गए B-2 बॉम्बर तैयारे वो तैयारे हैं जो सबसे ताकतवर बंकर बस्टिंग बॉम्ब गिराने की सलाहियत रखते हैं। इस अमल से ईरान को एक मजबूत इशारा दिया गया है कि अगर वो अपने जौहरी प्रोग्राम को महदूद करने के लिए कोई मुआहिदा नहीं करता है तो क्या हो सकता है। ताहम अस्करी और जौहरी माहिरीन का कहना है कि इतनी ज़बरदस्त अस्करी क़ुव्वत के बावजूद अमेरिका और इसराइल की मुश्तरका फ़ौजी कार्रवाई शायद सिर्फ आर्जी तौर पर ईरान के इस प्रोग्राम को पीछे धकेल सके, जिसके बारे में मगरबी दुनिया को खदशा है कि यह प्रोग्राम एटम बॉम्ब बनाने के लिए है। हालांकि ईरान इस इल्ज़ाम की तरदीद करता आया है। इससे भी बुरी बात यह है कि किसी मुमकिन हमले के नतीजे में ईरान अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी मुआयनाकारों को मुल्क से निकाल सकता है और अपने जुज़वी तौर पर ज़ेर ज़मीन मौजूद प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर खुफिया बना सकता है और तेज़ी से एटमी हथियारों से लैस रियासत बनने की तरफ बढ़ सकता है। और इससे वो नतीजा यकीनी और ज़्यादा जल्द हो सकता है जिससे मगरिब खौफज़दा है। बरतानवी दिफाई थिंक टैंक रॉयल यूनाइटेड सर्विसेज इंस्टीट्यूट के एयर पावर एंड टेक्नोलॉजी के सीनियर रिसर्चर जस्टिन ब्रॉन्क का कहना है कि यह बताना काफ़ी मुश्किल है कि फ़ौजी हमले ईरान के जौहरी हथियारों की तरफ बढ़ने के रास्ते को कैसे मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़ौजी हमले दरअसल दोबारा मिलिट्री डेटरेंस और ईरान के लिए हथियारों की कीमत बढ़ाने और उसके ब्रेकआउट टाइम को कुछ साल पहले वाली सतह पर वापस धकेलने की कोशिश होंगे। ब्रेकआउट टाइम से मुराद वो वक्त है जो किसी मुल्क को इतनी मिकदार में जौहरी मवाद तैयार करने में लगता है जो एक एटम बॉम्ब बनाने के लिए काफ़ी हो। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के लिए यह वक्त अब सिर्फ चंद दिन या चंद हफ्तों का है, लेकिन अगर ईरान वाकई एटम बम बनाने का फैसला करे तो खुद बॉम्ब की तैयारी में इससे ज़्यादा वक्त लगेगा। रिपोर्ट में मज़ीद लिखा है कि ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान तय पाने वाले 2015 के तारीखी जौहरी मुआहदे के तहत ईरान की जौहरी सरगर्मियों पर सख्त पाबंदी आयद की गई थी, जिसके नतीजे में ईरान का ब्रेकआउट टाइम कम अज़ कम 1 साल तक बढ़ गया था। लेकिन 2018 में जब सदर ट्रंप ने अमेरिका को इस मुआहदे से निकाल लिया तो ये मुआहदा बिखर गया और ईरान ने अपने जौहरी सरगर्मियों को इस हद से भी आगे बढ़ा दिया जो मुआहदे में तय की गई थी। अब सदर ट्रंप एक नया जौहरी मुआहदा करने के ख्वाहां हैं, जिस पर गुज़िश्ता हफ्ते के आखिर में मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ था। लेकिन सिर्फ 2 हफ्ते पहले ट्रंप ने यह भी कहा था कि अगर ईरान मुआहदा नहीं करता तो बमबारी होगी। इसी तरह इसराइल ने भी ईरान के खिलाफ ऐसे ही बयानात दिए हैं। नवंबर में वज़ारत दिफा का ओहदा संभालने के बाद इसराइली वज़ीर दिफा इसराइल काट्स ने कहा था कि ईरान अपनी जौहरी तनसीबात पर हमलों के लिए पहले से कहीं ज़्यादा एक्सपोज हो गया है और हमारे पास अपने सबसे अहम हदफ को हासिल करने का मौका है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान का जौहरी प्रोग्राम मुतअद्दिद मकामात पर फैला हुआ है और किसी मुमकिन हमले में उनमें से बेशतर या तमाम तनसीबात को निशाना बनाना पड़ेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी निगरानी इदारे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को भी ये इल्म नहीं है कि ईरान कुछ अहम आलात जैसे यूरेनियम अफजोदा करने वाली मशीन सेंट्रीफ्यूजिस के पुर्जे कहाँ रखता है। फौजी माहिरीन का कहना है कि इसराइल इनमें से बेशतर मकामात को अकेले तबाह कर सकता है, लेकिन यह खतरनाक मिशन होगा जिसमें बार बार हमले करने होंगे और इस दौरान उसे रूस से हासिल करदा एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम्स का सामना भी करना पड़ेगा। अगरचे इसराइल ने पिछले साल ईरान पर महदूद हमलों के दौरान इन सिस्टम्स को अबूर करने में कामयाबी हासिल कर ली थी। यूरेनियम की अफजोदगी ईरान के जौहरी प्रोग्राम का मरकजी हिस्सा है। फुर्दो और नतंज ईरान के 2 सबसे बड़े यूरेनियम अफजोदगी के मकामात हैं। नेतन्स फ्यूल इनरिचमेंट प्लांट गालिबन बमबारी से बचने के लिए ज़मीन के अंदर तकरीबन 3 मंजिलों की गहराई में वाक़ है, जबकि फुर्दो में वाक़ प्लांट एक पहाड़ के अंदर बहुत ज़्यादा गहराई में बनाया गया है जो इसे ज़्यादा महफूज बनाता है। अमेरिका इन मजबूत और ज़ेर ज़मीन अहदाफ को निशाना बनाने के लिए ज़्यादा मौसर तौर पर इक्विप्ड है, ख़ासतौर पर अपने सबसे ताकतवर 30,000 पाउंड या 14,000 किलो वजनी बंकर बस्टर बम के जरिए, जो सिर्फ B-2 बॉम्बर तैयारे ले जा सकते हैं और ये हथियार इसराइल के पास मौजूद नहीं है। अमेरिकी फ़िज़ाइया से रिटायर्ड जनरल चार्ल्स वॉल्ट के मुताबिक इसराइल के पास फुर्दो और नेतन्स जैसे अहदाफ को मौसर तौर पर तबाह करने के लिए दरकार 5,000 पाउंड वजनी बॉम्ब मौजूद नहीं है। जनरल चार्ल्स वॉल्ट का मजीद कहना है कि अमेरिका की शमूलियत से हमला ज़्यादा तेज़, मौसर और कामयाब होने का इम्कान बढ़ जाएगा, लेकिन उनके अंदाजे के मुताबिक मुकम्मल ऑपरेशन में इसके बावजूद कई दिन लग सकते हैं। ईरान पर हमले से मुताल्लिक न्यूक्लियर थ्रेट इनिशिएटिव से वाबस्ता अमरीकी इंटेलिजेंस के साबिक तज्ज़ियाकार एरिक ब्रूअर का कहना है कि अमरीकी हमला शायद इसराइली हमले की निस्बत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन दोनों सूरतों में हम महज वक्त ज़ाया करने की बात कर रहे हैं और ऐसे में एक हकीकी खतरा यह है
کہ ایسا حملہ ایران کو جوہری بام سے دور کرنے کے بجائے اس کی طرف مزید دھکیل دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حملہ ایران کے جوہری پروگرام میں خلل ڈال سکتا ہے اور اسے مؤخر کر سکتا ہے، لیکن اسے مکمل طور پر تباہ نہیں کر سکتا ہے۔ تجزیہ کاروں اور حکام کے مطابق اگرچہ جوہری تنصیبات کو تباہ کیا جا سکتا ہے، لیکن ایران کو اب یورینیم افزودگی سے متعلق جو سائنسی اور تکنیکی مہارت حاصل ہو چکی ہے اسے ختم نہیں کیا جا سکتا، اور جوہری پروگرام کی دوبارہ تعمیر کو روکنا ایک مستقل اور نہایت مشکل کام ہوگا۔ اسی طرح کیونکہ ایران پہلے ہی 2015 کے جوہری معاہدے کے تحت بڑھائی گئی اضافی بین الاقوامی نگرانی کو ختم کر چکا ہے، اس لیے بہت سے تجزیہ کاروں کو خدشہ ہے کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو وہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے معائنہ کاروں کو ملک سے نکال سکتا ہے، جو نیتنز اور فردو جیسے مقامات پر دنیا کی آنکھیں بنے ہوئے ہیں۔ واضح رہے کہ اسرائیل شروع سے ہی ایران کو اپنی سلامتی کے لیے خطرہ سمجھتا ہے، اور اس سلسلے میں ایران کی فوجی تنصیبات اور خاص طور پر ایران کا جوہری پروگرام ہمیشہ سے ہی اس کے نشانے پر رہا ہے۔ ماضی میں اسرائیل نے ایران کے جوہری پروگرام سے منسلک کئی اہم شخصیات کو نشانہ بنایا ہے، اور اسی طرح کے ایک واقعے میں 2020 میں اسرائیلی انٹیلیجنس اداروں نے ایران کے جوہری پروگرام کے سربراہ محسن فخری زادے کو ایران کے اندر ہی نشانہ بنا ڈالا تھا۔ اس کے علاوہ اسرائیل نے متعدد بار ایران کے جوہری تنصیبات پر حملوں کی کوششیں بھی کی ہیں، جیسے گزشتہ سال اپریل میں جب ایران نے شام میں اپنے سفارت خانے پر اسرائیلی حملے کے جواب میں اسرائیل پر براہ راست سینکڑوں میزائل داغے، تو اس کے رد عمل میں اسرائیل نے دعویٰ کیا کہ اس نے اصفہان میں ایران کے میزائل ڈیفنس سسٹم پر محدود حملے کیے ہیں۔ اس حوالے سے امریکی میڈیا نے رپورٹ کیا تھا کہ اسرائیل نے اس کارروائی سے پہلے امریکہ کو اطلاع دے دی تھی، اور اسرائیل کا ہدف ایران کی جوہری تنصیبات تھی۔ اسی طرح اس کارروائی کے دوران اسرائیل کی طرف سے اصفہان کو چننے کا تعلق ہے، تو اس کی بڑی وجہ اصفہان کی عسکری اہمیت اور اس کا ایران کے جوہری پروگرام کا بڑا مرکز ہونا ہے۔ بی بی سی کے مطابق اصفہان ایران کا وسطی صوبہ ہے، اور یہ خطہ ایران کے اہم عسکری انفراسٹرکچر کا گھر ہے، جہاں ایک بڑا ایئر بیس، ایک بڑا میزائل پروڈکشن کمپلیکس اور کئی جوہری تنصیبات موجود ہیں۔ لیکن ایران نے جوہری تنصیبات پر حملے کی تردید کر دی تھی اور کہا تھا کہ اصفہان میں جوہری اور دیگر اہم تنصیبات مکمل طور پر محفوظ ہیں اور ان میں کوئی واقعہ رپورٹ ہی نہیں ہوا، جبکہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے بھی تصدیق کی تھی کہ ایران کی جوہری تنصیبات محفوظ ہیں۔ اسی طرح جب گزشتہ سال اکتوبر میں ایران اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوا تھا اور ایران نے ایک بار پھر اسرائیل پر براہ راست میزائل داغے تھے، تو یہ خبریں سامنے آئیں کہ اسرائیل حملے کے جواب میں ایران کے جوہری پروگرام کو نشانہ بنانے کی تیاری کر رہا ہے۔ تاہم اس کے بعد اسرائیل نے دعویٰ کر دیا کہ اس نے ایران کی دفاعی تنصیبات پر محدود حملے کیے ہیں۔ اس ساری صورتحال میں ہفتے کو یعنی کل امریکہ اور ایران کے اعلیٰ حکام ایک بار پھر مذاکرات کے لیے بیٹھیں گے، تاہم مذاکرات سے پہلے ہی دونوں ممالک کی جانب سے یورینیم افزودگی سے متعلق اختلاف سامنے آ رہا ہے، کیونکہ مذاکرات میں امریکی وفد کے سربراہ اور صدر ٹرمپ کے خصوصی نمائندے برائے مشرق وسطیٰ اسٹیو وٹکاف نے منگل کو کہا تھا کہ ایران کو امریکہ کے ساتھ معاہدے تک پہنچنے کے لیے یورینیم افزودگی کا اپنا پروگرام فوری طور پر روکنا اور ختم کرنا ہوگا۔ اسٹیو وٹکاف کے اس مطالبے پر مذاکرات میں ایرانی وفد کی سربراہی کرنے والے ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا جواب بھی سامنے آیا تھا۔ ایران کے پریس ٹی وی کے مطابق عباس اراغچی نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایران کا یورینیم افزودگی پروگرام ایک حقیقی اور سنجیدہ معاملہ ہے، ہم ممکنہ خدشات کے حوالے سے اعتماد قائم کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن افزودگی کے معاملے پر بات چیت ممکن نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ساری دنیا کی نظریں جن مذاکرات پر ہیں ان کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا، کوئی ڈیل امریکہ اور ایران کے درمیان ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔